नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम हालात हाज़रा का एक और शुमारा लेकर के हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं आपका मेज़बान रऊफ़ रसूल और आज के प्रोग्राम के लिए जिस मौजू का हमने इंतखाब किया है वो है हमारे यहाँ पे आप जानते हैं कि बहुत सारे पेस्टिसाइड्स बिकते हैं, फर्टिलाइजर्स बिकते हैं, फंजिसाइड्स बिकते हैं, यानी हर किस्म के एग्रीकल्चरल इनपुट्स मार्केट में अवेलेबल हैं। तो इनकी देखरेख कौन करता है, कैसे की जाती है, इनकी क्वालिटी कंट्रोल, तो वो चीज़ों को मद्देनज़र रख के हमने आज का ये जो प्रोग्राम है तरतीब दिया है और इस पे बात करने के लिए हमने मदऊ किया है जनाब शेख इमरान साहब को, जो कि असिस्टेंट डायरेक्टर हैं लॉ एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर। जी इमरान साहब, प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। तो मेजर जो एग्रीकल्चरल इनपुट्स है, जब हम केमिकल इनपुट्स की बात करते हैं तो उनमें तीन चीज़ें आती हैं, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स और सीड्स। तो ये तीनों आपके दायरे इख्तियार में आते हैं। तो थोड़ा बहुत अगर हमें आप तमहीद में बता दें कि एनफोर्समेंट का जहाँ तक ताल्लुक है, एक हम इसको कैसे इंट्रोड्यूस करते हैं अपने नाज़रीन के लिए। हमारा जो एनफोर्समेंट का दायरे कार है उसमें हम पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स और सीड्स पे काम करते हैं। इनकी मॉनिटरिंग, इनकी क्वालिटी हम चेक करते हैं। हमारे सारे डिस्ट्रिक्ट्स में कंसर्न इंस्पेक्टर्स होते हैं और वही इनमें क्वालिटी चेक करते हैं। हम इनकी सुपरविजन ऑल ओवर वैली करते रहते हैं। जहाँ तक पेस्टिसाइड्स का ताल्लुक है, हमारा एक एक्ट है इसमें जो पार्लियामेंट्री एक्ट है, इंसेक्टिसाइड एक्ट 1968। इसी तरीके से हमारा फर्टिलाइजर में हमारा जो लाहे अमल होता है वो फर्टिलाइजर कंट्रोल ऑर्डर 1985 पे होता है। इसी तरीके से हमारा सीड पे जो मॉनिटरिंग क्वालिटी कैसे करनी है वो हमारा एक और एक्ट है, उसका सीड एक्ट 1966। इस तरीके पे ये एक्ट हमें पूरा दिखाता है कि कैसे आपको सीड पे सैम्पलिंग करनी है, कैसे आपको क्वालिटी लैब्स पे भेजना है, कैसे रिजल्ट आके हमें काम करना है। उस दरियासना में हमारे डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर पे इस पे बहुत काम हुआ है और हमारा इस साल का हमारा एक रोड मैप आया है जिसमें हम सब पेस्टिसाइड में को लेके हम सब कंपनियों को, हमारी यहाँ 61 कंपनीज ऑपरेटिव है और उस कंपनीज को हम यहाँ पे वेयर हाउसेज हर जगह पे है। जी इमरान साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, एक तो जहाँ तक क्वालिटी का सवाल है, इसको परखने का जहाँ तक सवाल है, तो इसके लिए एक अच्छी खासी लैब की दरकार होती है। तो क्या ये ऐसे ही हम देख लेते हैं कि या हमारे पास, जैसा कि आपने कहा कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में आपके इंस्पेक्टर्स होते हैं, तो क्या हर एक डिस्ट्रिक्ट में हमारे पास लैब्स भी हैं जहाँ पे इनकी क्वालिटी को परखा जाता है? नहीं, जो हमारा इंसेक्टिसाइड एक्ट का होना चाहिए उसमें नोटिफाइड लेबोरेटरीज होनी चाहिए। यहाँ पे नोटिफाइड लेबोरेटरी, क्वालिटी कंट्रोल लेबोरेटरी लाल मंडी में है और दो मजीद हमारी प्रपोजल में 2 लैब्स, एक तो साउथ के लिए है, एक नॉर्थ के लिए हमारी प्रपोजल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को गया है। और उस हिसाब से जब हम इन कंपनीज को देखते हैं, इनका जैसे मैंने आपको 61 कंपनीज का बोला है, इनका बाज़ाब्ता एक वेयर हाउस होता है। जब ये माल लेते हैं, डंप करते हैं, पहले वो वेयर हाउस में रखते हैं, फिर उसके साथ इनको डायरेक्शंस है हमारी तरफ से कि वो उसी वक्त हमें इंटीमेट करते हैं कंसर्न इंस्पेक्टर को। कंसर्न इंस्पेक्टर उसी वक्त जाके सैंपल करता है और वो उसी दिन को हमें लैब को भेजता है। लैब से विदिन 7 डेज हमारा रिजल्ट आता है और रिजल्ट हम फिर उसको डिस्पैच करते हैं। अब जैसे हम अद्वियात की बात करते हैं जो हम इंसान कंज्यूम करते हैं, उनके लिए ड्रग कंट्रोल का एक महकमा है जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी भी है। तो ये जो पेस्टिसाइड्स या फर्टिलाइजर्स या सीड्स वगैरह बेचते हैं, क्या इनके लिए भी कोई लाइसेंसिंग अथॉरिटी है? हमारा डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर में एक लाइसेंसिंग ऑफिसर एक नॉमिनेट है एज पर एक्ट, उसका नाम होता है प्लांट प्रोटेक्शन ऑफिसर। उसके पास सारी कंपनियां पहले रिव्यू करती है, उनका एक चेक लिस्ट होता है, उस चेक लिस्ट के हिसाब से उनको अपने पेपर्स सबमिट करने होते हैं और जब वो अपने उस चेक लिस्ट पे परखते हैं कि वो ऐसे ऐसे एनालिसिस रिपोर्ट देना पड़ता है, उनका ट्रेडमार्क देना पड़ता है, उनकी CIB रजिस्ट्रेशन होती है, उनका एक CIR नंबर होता है जो सेंट्रल इंसेक्टिसाइड बोर्ड से आता है, तो वो मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकात,
जैसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। सब कुछ देख के एक लाइसेंसिंग अथॉरिटी एक कंपनी को रजिस्टर करती है। अब ये तो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस हुआ कंपनीज का। अब मान लीजिए कि कोई बिजनेस करना चाहता है, डीलर बनना चाहता है, दुकानदार बनना चाहता है, ताकि वो इन सारी चीज़ों के साथ डील कर सके, यानी वो पेस्टिसाइड्स बेच सके, फर्टिलाइजर्स बेच सके, सीड्स बेच सके, तो क्या उनके लिए भी कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह होती है? और उनके लिए क्या लवाजमात उनको पूरा करनी पड़ती है? क्या क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए ताकि कोई बंदा जो है ये कोई भी तो नहीं कर सकता ना? एक फुल फ्लेज एक मैकेनिज्म इसमें है जी। हमारा जब रजिस्ट्रेशन कंपनी की बराबर हो तो वो एक वो पीसी देते हैं, प्रिंसिपल सर्टिफिकेट, अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स को। जब कोई भी बंदा इसमें आप बिजनेस करना चाहे, या तो उसको बीएससी एग्रीकल्चर होना चाहिए जी, या तो बीएससी विद केमिस्ट्री होनी चाहिए जी, या तो डिप्लोमा 6 मंथ्स का किसी रजिस्टर्ड यूनिवर्सिटी में होना चाहिए जी। तो वो जाके फिर हमारा एक जैसे www.jkservices.gov.in पे वो रजिस्टर करे, ऑनलाइन उसको लाइसेंस मिलेगी। उस पे लवाजमात यही मैंने जो बोला ज़्यादातर क्वालिफिकेशन का है जी। मगर बहुत सारे इसमें बेरोजगार नौजवानों को क्या होता था कि कोई बीएससी फिजिक्स होता था या नॉन मेडिकल होता था, तो वो अप्लाई नहीं कर सकता था। तो उसके लिए इस पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 4th लाइन डाली कि डिप्लोमा होना चाहिए किसी रजिस्टर्ड यूनिवर्सिटी से। तो हमारे डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर, मैनेज, स्कॉस्ट सब ने एक डिसीजन लिया, तो हमारे स्कॉस्ट में भी आज इसकी ट्रेनिंग होती है। और वो मैं खुद उधर रिसोर्स पर्सन रहा हूँ। ऑलमोस्ट 1500 कैंडिडेट्स को हमने ट्रेनिंग दी है। तो जब वो सर्टिफिकेट्स लाते हैं, वो एनक्लोज करते हैं, ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, तो हम उनको लाइसेंस प्रोवाइड करते हैं। अब जो आपने बता दिया कि आप रजिस्टर कैसे करते हैं डीलरशिप्स को, आप रजिस्टर कैसे करते हैं सप्लायर्स को, या लाइसेंसिंग वगैरह उनकी कैसी होती है, तो बज़ाहिर तो ये बड़ा एक फुल प्रूफ सिस्टम दिखता है। तो फिर क्या वजह है कि आए दिन हम खबरों में सुनते हैं, लोगों की कंप्लेंट्स आती है कि उनका जो फसल है वो खराब हो गया बिकॉज जो उन्होंने स्प्रे किया था वो क्वालिटी का नहीं था, वो सुपीरियर था। बेसिकली हमारा जो इस साल का रोड मैप जो बना था वो इसी पे बना था कि ये चीज़ें ना हो जी। इस साल एक दो कंप्लेंट्स के सिवाय हमारे पास ज़्यादा कंप्लेंट्स नहीं आई जी। तो इस बारी फसल भी एप्पल का बड़ा अच्छा रहा। हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट, अगर हम गए साल की बात लेते तो स्कैब काफी सालों के बाद एक बड़े पैमाने पे देखने को मिला पिछली बार। इस साल तो ऐसा नहीं था। इसलिए ये रोड मैप इसीलिए लगाया गया ताकि ये मैकेनिज्म फुल प्रो, हमारा चेक पोस्ट लगा, लखनपुर टोल पोस्ट हमारा रिविजिट किया गया, हमारा लोअर मुंडा का लोअर वहाँ पे चेक पोस्ट वो भी रिविजिट किया गया इस साल। हमारा हीरपुर का जहाँ पे नहीं था, हमारा वो प्रपोजल में है, वहाँ पे भी हमने तैनाती की थी अपने एक्सटेंशन वर्कर्स की। तो ये सारा जब मिला के हमने हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के साथ इन कोलैबोरेशन हमने काम किया, उन्होंने भी बढ़िया काम किया, हमारे लोगों ने भी इस पे काम किया। तो इस साल हमारा रिजल्ट ओरिएंटेड काम था और इस साल अल्लाह के फजल से सब ठीक रहा। यानी आप मानते हैं कि फिर अगर गए साल जो कंप्लेंट्स आई और जो हमने देखा भी कि सेब काफ़ी जगह पर बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ स्कैब की वजह से या और दूसरी बीमारियों की वजह से, एंड दैट इज़ डिस्पाइट द फैक्ट कि लोगों ने वो सारे स्प्रेज वगैरह किए थे जो रेक्विजिट होते हैं। बेसिकली स्कैब में फर्स्ट 4 स्प्रेज मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। फर्स्ट 3 to 4 स्प्रेज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जो कि सुकॉस्ट भी रिकमेंड करती है कि फर्स्ट 3 स्प्रेज आपको लगा। तो ठीक है, बट लेकिन सर आपका अगर हम पिछले साल की तरफ जाए तो आपका पता है 19 मार्च से आपका लॉकडाउन स्टार्ट हो गया, तो उसमें भी हमने काम किया, लेकिन लोगों का स्प्रे मिस हो गया जी। तो उस वजह से ये एक रीजन भी रहा जब वो स्कैब रही थी। यानी आप कहते हैं कि लोगों की भी कोताही एब्सोल्युटली, फार्मर्स की भी कोताही निकला ही नहीं कोई। ये जरूरी नहीं है कि जो स्प्रेज थे वो स्पीरियस थे या फंगिसाइड्स थे वो स्पीरियस थे। सही बात जी। अब सीड चूंकि एक बहुत
بیسک انپٹ. ییلڈ تبھی اچھا ہو سکتا ہے جب ایک کوالٹی سیڈ ملے. تو سیڈز کی کوالٹی وغیرہ کیسے پرکھی جاتی ہے؟ سیڈز پہ بھی ہم نے ایسے ہی کیا. آج ہی صبح ڈائریکٹریٹ آف ایگریکلچر خود ڈائریکٹر صاحب اقبال صاحب نے خود ہماری میٹنگ لی. آج سیڈ پہ ہی یہ میٹنگ تھی. پرسوں بھی ہم نے ان کے ہول سیلرز کی میٹنگ لی ہے. تو ہم نے یہ پایا کہ جو ہمارے ہول سیل میں موسٹلی سری نگر ڈسٹرکٹ میں ہیں تو ان کا ہم نے اسٹاکنگ لے لی اور ہم نے بیسک سورس پہ ہی ہم نے سیمپلنگ کر دی. تو ان کا بھی ہمارا لیب جو ہے نوٹیفائڈ لیبارٹری وہ بھی لال منڈی میں ہے اور ادھر سے ہم جو سیمپلز اٹھاتے ہیں وہاں پہ آلموسٹ سیڈز کا ہمارا ٹھیک ہے. سیڈز کا ہمیں پرابلم زیادہ نہیں ہوتی ہے. اور یہ سیڈ بیسیکلی بیسک انپٹ اس پہ بھی ہم بہت کام کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارا سیڈ ہے وہ کوالٹی والا ہو. اس پہ بھی ہم ایسی جیسے ہم پیسائڈ میں روڈ میپ ہے سملر ہم سیڈز پہ بھی کرتے ہیں. جی اب ایک چیز جو میرے ذہن میں اس وقت گونج رہی ہے وہ یہ کہ ایک طرف سے ہم کیمیکل انپٹس کی بات کرتے ہیں, خواہ وہ جینیٹکلی ماڈیفائڈ سیڈز کی بات ہو یا پھر فرٹیلائزرز کی بات ہو یا پھر پیسٹیسائڈز یا فنجیسائڈز وغیرہ کی بات ہو, بیکاز الٹیمیٹلی یہ تو کیمیکلز ہی ہیں نا. اور دوسری سائڈ دنیا میں وہ کہتے ہیں کہ وائلڈ فائر کی طرح جو پھیل رہا ہے وچ از بیکمنگ اے فیئر تھنگ از آرگینک فارمنگ. تو ہاؤ ڈو یو اسٹرائک اے بیلنس بٹوین ٹو؟ لک, اگر آرگینک فارمنگ کی بات کریں اور ان آرگینک فارمنگ کی بات کریں, وہی تو پوچھ رہے ہیں نا سر. آرگینک فارمنگ پہ ہمارا بھی بہت سٹرس ہے اس سال کیونکہ ہمارے بہت سارے ڈسٹرکٹس میں ہمارے آرگینک ولیج بذات خود ہمارے لال منڈی میں بھی آرگینک منڈی لگی ہے. لیکن شفٹنگ کمپلیٹلی ٹو آرگینک فارمنگ ول ناٹ بی نائدر بی پریکٹیکیبل. اور اس پہ ہم یہ بھی نہیں کر سکتے ہیں کہ کیونکہ کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ ایپیڈیمک کے کبھی انسیکٹسائڈ کا انسیکٹس کی اتنی انفیسٹیشن ہو جاتی ہے کہ آرگینک پہ ایبرپٹ جانا ایسے نہیں کر سکتے ہیں. ہم دھیرے دھیرے آرگینک کی طرف جا رہے ہیں. ہم جیسے 15% اس سال لیا, اگلے سال ہم 30% آرگینک کی طرف جا رہے ہیں کیونکہ ایک ساتھ یہ نکلنا اس میں سے آپ بھی جانتے ہیں کہ ہم دوائی یونانی ادھر سے نہیں جا سکتے. جی اب کمنگ اسپیسیفکلی ٹو یور فیلڈ آف ایکشن, وہ یہ کہ اگر کہیں پہ کوئی پکڑا جاتا ہے, کوئی بندہ, کوئی ڈیلر, کوئی سپلائر, کوئی دکاندار ہو از فاؤنڈ گلٹی آف مس برانڈنگ اور سیلنگ اسپیریس انپٹس, خواہ وہ فرٹیلائزر ہو یا کوئی اور دوائی وغیرہ ہو, تو اس کے خلاف تعدیبی کارروائی کیا ہوتی ہے؟ جس وقت ہمارا نان اسٹینڈرڈ سیمپل جیسے ہمارا لیبارٹری میں دے دیا یا ادر کنٹراوینشن ہے, اس کے پاس لائسنس نہیں ہے یا اس کے پاس ریکارڈ مینٹین نہیں ہے, تو ہم سیکشنز انڈر ڈفرنٹ سیکشنز آف دا ایکٹ ہم اس پہ لگاتے ہیں. ہم اس کو سمپل سیل اسٹاپ کرتے ہیں یا اگر ان کیس سیویئر کنٹراوینشن ہے یا مس برانڈ جیسا ہے تو سیزر کرتے ہیں. جیسے ہمارے پاس ابھی 2100 MTs ہمارے پاس سیزڈ کوانٹٹی ہے, تو اس حساب سے پھر پہلے ہم سیز کرتے ہیں, پھر ہم مجسٹریٹ کے پاس اس کی کسٹڈی لاتے ہیں, اس کے بعد ہم ایک سینکشن لاتے ہیں, تو اس کے بعد پروسیکیوٹ کرتے ہیں اس کے کورٹ میں. Have there been any prosecutions? Sir, we have almost 150 prosecutions in the court of law currently. For current year we have 32 prosecutions. جی this year جو ہم کرنٹلی ابھی اپریل سے میں اسٹارٹ کر رہا ہوں, ہمارا اپریل سے یہ اسٹارٹ. تو میجر ایلیگیشنز کیا تھی؟ میجر ایلیگیشن ہماری یہی زیادہ تر ہوتی ہے, یا تو وہ مس برانڈس میں پکڑے جاتے ہیں یا ان کے پاس ریکارڈس مینٹین نہیں ہوتے ہیں, یا تو کوئی ایسا پروڈکٹ لاتے ہیں جو بین ہو. جیسے 4-8 ہم نے پکڑا تھا اس سال 2-4 جگہوں پہ, تو ہم نے ان کو سیز بھی کیا اور اس پہ اپنے پروسیکیوشن بھی کر. تو یہ چیزیں کیسے آتی ہیں جب آپ کہتے ہیں کہ لکھن پور پہ بھی ہم نے ناکہ لگا ہوا ہے, لور منڈا میں بھی ناکہ ہے, خیرپورہ میں بھی ناکہ ہے, تو پھر یہ مارکیٹ میں آ کیسے جاتے ہیں یہ اسپیریس یا مس برانڈڈ چیزیں؟ دیکھیے ہمارا جو میکینزم ہے آلموسٹ یہ انٹیکٹ ہے. جی اگر آپ ڈفرینٹ ایریاز میں جائیں گے تو آپ ایسا میکینزم نہیں پائیں گے. پھر بھی مسکرینٹس جو ہے وہ کوئی نہ کوئی
کرتے رہتے ہیں, پھر بھی ہم ان کے پیچھے لگے رہتے ہیں. اس سال تو میرے حساب سے میرا جو ایکسپیرینس ہے, اس سال تو بہت کم میں بولوں گا, وینس تو یہ نہیں بولوں گا, لیکن بہت کم ایسی واردات ہوئی ہے. بٹ کیا یہ وجہ نہیں ہو سکتی ہے کہ لوگ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ کیونکہ پروسیکیوشن تو خیر ہوتی ہیں, بہت کم ہوتی. Played it very fine. Boundaries are coming thick and fast from the blade of Rasool. جیسے آپ سب کو پتا ہے کہ آج کل پوری دنیا میں کووڈ کی حالت کیسی ہے, تو ہمیں مجھے لگ رہا ہے کہ کافی امپورٹنٹ چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے, خاص کر کووڈ پروٹوکالز کا خیال رکھنا چاہیے. ہر کسی چیز میں پروٹیکٹیو گیئرز ہوتے ہیں, ویسے ہی کووڈ سے بچنے کے لیے ہمیں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ویکسینیشن. اپنے ہاتھ کو دھوئیں, گیدرنگس میں نہ جائیں, ماسک کا خاص کر استعمال کریں. کرکٹ میں بھی جیسے پروٹیکٹیو گیئرز ہوتے ہیں, جیسے یہ ہیلمٹ ہے, کافی ساری انجریز سے یہ ہمیں بچاتی ہے. ویسے ہی کووڈ سے بچنے کے لیے ہمیں کووڈ پروٹوکالز کا خاص کر خیال رکھیں. میری میسج یہی رہے گی, پلیز فالو دا SOPs اینڈ آل کووڈ پروٹوکالز. ہیں لیکن کنوکشنز ریئرلی ہوتی ہیں. اس سال میں بتاؤں, ہمارے ان کو 1,95,000 ہم نے ریسنٹلی, ایون دو کووڈ از دیئر, ایون دو ٹرائلز آر آئدر ورچوئل سم ٹائمز فزیکل, تو اس حساب سے ہم نے 2 لاکھ روپے پھر بھی ان سے کنوکشن لے لی, تو جو ہمارے کیسز چل رہے ہیں. بٹ 2 لاکھ اٹ از نتھنگ کمپیئرڈ ٹو دا ڈیمیج جو یہ کرتے ہیں, بوتھ ان ٹرمز آف فارمرز ٹوائل ایز ویل ایز اس کا جو کراپ کا ییلڈ ہے اس پہ. اس سال کیا ہوا تھا, ہمارا ہم نے ان سے ایفیڈیوٹ لیا تھا اس سال, اگر کسی بھی بندے کو مطلب کوئی نان اسٹینڈرڈ بیچ رہا ہے یا کوئی, وہ ان کو کمپنسیشن لاس کے لیے جانا پڑے گا. ہم ایک پرپوزل, آج وہی میں بول رہا تھا, ڈائریکٹر صاحب نے صبح ہی میٹنگ لی تھی, وہ ہم نے ایک پرپوزل بنایا کہ اگر اس کمپنی کے اتنے 2 یا 5 یا 6 یا 8 پروڈکٹس فیل ہوئے یا نان اسٹینڈرڈ نکلے, یا تو اس میں ہم نے پرپوزل کیا کہ اس کا کمپنسیشن لاس کمپنی کو دینا پڑے گا. وہ آج ہم نے وہ اس پہ ڈیسائیڈ کیا ہے. آپ کی بات جینیون ہے, ہمارا کنسرن بھی یہی ہے کہ جو ہمارا اس پہ فوکس رہنا چاہیے وہ اس کے کمپنسیشن لاس پہ رہنا چاہیے, جو فارمر کو میں آپ کی وساطت سے سب فارمرز کو, چونکہ ہم اویئرنیس کیمپ بھی کرتے رہتے ہیں, میں آپ کی وساطت سے ان کو یہ کہنا چاہوں, جب بھی آپ کوئی دوائی خریدے تو ایک ووچر لے لیں ان سے, تاکہ ہمیں یہ سند رہے کہ آپ نے ان سے یہ خریدا ہے. انفیکٹ یہ سیدھی سی بات ہے اینڈ کامن سینس کی بات ہے کہ جب تک آپ کسی بھی انسکروپلس ایلیمنٹ کو انلیس اینڈ انٹل یو میک این ایگزامپل آؤٹ آف ہم اور ہر بائی وے آف پینلائزنگ دا پرسن, بائی وے آف پینلائزنگ دا گلٹی, تب تک تو کبھی آئی تھنک کہ آپ انفورسمنٹ کیسا ہی کر لیں, کتنا ہی کر لیں, اٹ از ناٹ گوئنگ. میں آپ کی بات سے سہمت ہوں, مگر میری بات یہ ہے کہ یہ تو نان اسٹینڈرڈ مس برانڈس پہ جن میں مور سیویئر ہوتا ہے, جیسے کوئی ہمارا پچھلے اکتوبر میں ہم نے ڈپلیکیٹ دوائیاں وہ بیچ رہے تھے, تو ہم نے وہاں FIR دیا تھا. تو FIR از دا ہائیسٹ جو ہم اس میں کرتے ہیں, تو پھر ہم ان کو پولیس کے حوالے کرتے ہیں, اور ہمیں پولیس بھی ہمیں ہر حال میں مدد کرتے ہیں جب بھی ہم ان کو اپروچ کرتے ہیں. تو اس حال میں ہم ان کو FIR کرتے ہیں, اس میں پروسیکیوشن کرتے ہیں جو ہمیں ایکٹ الاؤ کرتا ہے. اور دوسری بھی یہ بڑا قدم ہوگا اگر یہ تھرو ہوا کہ کمپنسیشن لاس کے لیے ہم جائیں گے. اگین وہ کہتے ہیں کمنگ بیک ٹو دا سیم تھنگ, ہم گول گھوم کر کے پھر وہیں پہ آتے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ مان لیجئے کہ آپ نے کسی انسکروپلس ایلیمنٹ کو پکڑ لیا مس برانڈنگ کرتے ہوئے یا سپیریئر انپٹس بیچتے ہوئے, پھر آپ نے اس کا چالان وغیرہ کر کے وہ کورٹ میں بیچ دیا, تو کیا وہیں پہ انفورسمنٹ کا کام ختم ہو جاتا ہے کہ اس کے انفورسمنٹ یہ بھی انشور کرے کہ یہ بندہ جو ہے is proven guilty and is convicted? Absolutely. ہمارے آلریڈی ہر جگہ پہ وکلا حضرات ہیں, lawyers are there for us.
we are already our inspectors and we also attend the court cases at the time of hearing and we ensure वो क्यों ना 3 साल चले, we ensure that he should be found guilty. जी और दूसरी बात ये कि इतना ही नहीं कि हम प्रोसिक्यूशन ही करते हैं, हम ये भी रिकमेंड करते हैं कि अगर कोई 4 से 3 से ज़्यादा बैच किसी प्रोडक्ट के तो उसकी प्रोडक्ट लाइसेंस हम सस्पेंशन के लिए भेजते हैं पीपीओ साहिब खान को. क्या ऐसा नहीं हो सकता है कि जैसे बाकी एजेंसीज करते हैं कि आपने फिलहाल एज एन इंटरिम मेजर बंदे की दुकान ही कन्फिस्केट कर ली, सीज कर ली या सील कर दी, क्या ऐसी एक्शंस होती हैं? सीज होता है. पिछले साल तो हमारे डीसी साहब थे पुलवामा राघव सर, उन्होंने तो पूरा मार्केट ही सीज कर दिया था. तो हमने फिर हमने लवाजमात देखे क्या क्या है, तो हमने तो ये भी हर चीज़ जो भी हमारे दायरे में आती है हम सब कुछ इस पे लगा देते हैं. ऐसी नहीं कि हम ऐसे आया सैंपल उठाया उसने भेजा, नहीं, हम इसका पूरा चेक करते हैं. इवन दो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट इस पे हम इनकी प्रोडक्ट लाइसेंस जो प्रोडक्ट पे ये निर्भर रहती है कंपनी, उनकी प्रोडक्ट लाइसेंस हम इस साल उनकी सस्पेंशन के लिए भी भेजते हैं. जी इस साल भेजी भी है हमने. And have there been any suspensions? Yes, we have also issued the notice to the show cause notice on the paper also जी. publications. जी तो अब हम आते हैं अवेयरनेस की तरफ. एक तो आपने ये बता दिया कि जब भी कोई फार्मर जो है कोई इनपुट खरीदे, एक तो वो इनवॉइस उसकी ले अपने पास एक रसीद रखे ताकि ये एक डॉक्यूमेंट्री एविडेंस रहे कि उसने किसी दुकानदार से कोई खास इनपुट खरीदा है. तो और क्या होता है अवेयरनेस के लिहाज से? अवेयरनेस से हम इसमें सर आज दिन कोई हमने 2 महीने का अवेयरनेस कैंपेन स्टार्ट की है. 2 डिस्ट्रिक्ट हम पकड़ेंगे 2-2 दिन, और सर हम ये 10 से 12 दिन चलेगा अवेयरनेस. 2 महीने के लिए 12-12 दिन हम चलाएंगे क्योंकि ये स्लैग सीजन है. अभी हमारा इनपुट्स का काम आने का कम है, तो इसमें हम सिर्फ अवेयरनेस करते रहते हैं. तो अवेयरनेस में हम फार्मर्स को भी अलग से करते हैं, डीलर्स को करते हैं और डीलर फार्मर इंटरेक्शन भी करवाते हैं क्योंकि मोस्ट ऑफ द डीलर्स जो है ये ऑर्चर्डिस्ट्स भी है जी. तो इनके पास अपने बागात भी है जी. तो इनको हम बोलते हैं जब भी आप बेचो ये जो रसीद दे, जब फार्मर लेगा इस रसीद पे फार्मर को बोलते हैं आप रिसिप्ट जो वो आपको देगा वो लीजिए, तभी जाके आप दवाई, और जो ये बेचेगा उसका एक बुक रिकॉर्ड मेंटेन करना. इस डीलर को हम बोलते हैं कि ये बुक रिकॉर्ड आप मेंटेन करें, जो भी आप बेचेंगे वो एक बुक, इसमें एक फॉर्म 15 और फॉर्म 16 होता है. 15 से बेचता है, 16 को रिकॉर्ड करता है. और मंथली रिटर्न्स हमें दे कि आपने कितना स्टॉक बेचा, किस बैच का बेचा, और ये बैच नंबर उस रसीद पे है जो फार्मर को दिया. तो हम ये अवेयरनेस करते रहते हैं क्योंकि आज फर्टिलाइज़र में पॉइंट ऑफ सेल है, पीओएस मशीन के थ्रू है, उसमें भी हम फार्मर्स को ये रिक्वेस्ट करेंगे कि वो हर कोई फार्मर पीओएस थ्रू ही मशीन से ही अपना खाद खरीदे ताकि उनका वो रेट जो है वो बराबर रहे. जी. एक अच्छी खासी पॉपुलेशन हमारी फार्मिंग कम्युनिटी की है जिनने नर्सरीज बनाई हुई है, क्योंकि यहाँ पे एग्रीकल्चर से ज़्यादा अब कई सालों से फोकस जो है वो हॉर्टिकल्चर की तरफ है. तो लोगों ने नर्सरीज बनाई हुई है जहाँ पे वो सीडलिंग्स तैयार करते हैं, फिर उसके बाद वो सैपलिंग्स बेचते हैं. अब मान लीजिए कई एक जगह पर ऐसा भी होता है कि ये जो लोग खरीदते हैं उनसे ये जो सीड छोटे छोटे प्लांट्स का पौधे खरीदते हैं, उनसे मान लीजिए एप्पल के प्लांट, उसको बताया जाता है कि ये किसी खास क्वालिटी का है, किसी खास स्पीशी का है, जबकि वो वैसा होता नहीं है. तो इनकी क्वालिटी कंट्रोल कौन करता है, इनकी चेकिंग कौन करता है और इसको कौन एनफोर्स करता है? इनका क्वालिटी चेक जो भी है ये हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट करते हैं जी. उनके पास एनआरओ होते हैं, नर्सरी रिसर्च ऑफिसर, वही इनका देख रेख करते हैं, वो हमारे उसमें नहीं आता है. जी. चलिए एक और चीज़ मान लीजिए कि एक तो इनपुट रहा इन टर्म्स ऑफ जैसे हमने फर्टिलाइजर्स कहा, पेस्टिसाइड्स का, सीड्स का, जो डायरेक्टली आप देखते हैं. अब इसके अलावा भी कई फार्म इनपुट्स एक एग्रीकल्चरिस्ट को, एक आर्किडिस्ट को दरकार होती हैं. मान लीजिए कुछ फार्म टूल्स, फार्म मशीनरीज वगैरह, अगर उनकी क्वालिटी में कोई
کوتاہی ہو کہیں پہ، تو کیا اس کے لیے بھی وہ آپ سے رجوع کر سکتا ہے؟ نہیں، وہ ہمارے سے وہ ایکسٹینشن سروسز سے رجوع کرتا ہے، جو ایکسٹینشن سروس ان کو مہیا کرواتا ہے جی یا وہ خود لاتے ہیں، کیونکہ آج تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، آج تو فارمرز کو اون چوائس پہ ہی ملتا ہے، فارمر کو تو ڈی بی ٹی ہو جاتا ہے اور فارمر خود اپنی چوائس کا ٹول لاتا ہے. نہیں، اپنی چوائس کا تو لاتا ہے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ اس کوالٹی کا بھی ہو جو کوالٹی وہ کمپنی پرومس کر رہی ہے. یہ ڈومین ایکسٹینشن سروس کا ہوتا ہے. تو جیسا کہ اب 3 سکسیسو کوشچنز میں آپ کا جواب یہ آیا کہ نہیں یہ ہم کرتے ہیں، یہ کوئی اور ایجنسی کرتی ہے، یہ ایک اور ایجنسی کرتی ہے، تو کیا یہاں پہ چونکہ یہ ملٹیچیوڈ آف ایجنسیز ہے تو لیک آف کوآرڈینیشن بھی ہوتا ہوگا کہیں پہ؟ اس میں لیک آف کوآرڈینیشن نہیں ہے سر. اس میں سر جو پیسٹسائڈ، سیڈز اور فرٹیلائزر ہے یہ ایک الگ چیز ہے، اور جو مشینری انپٹس ہیں وہ کمپلیٹ ایکسٹینشن سروسز کا ہوتا ہے. نہیں، اب جیسے آپ کے اختیار میں جو ہے وہ انفورسمنٹ آف کوالٹی یا کوالٹی کنٹرول جو ہے، کوالٹی چیکس جو ہے وہ فرٹیلائزرز، پیسٹسائڈز اور سیڈز کا آتا ہے. لیکن جب ہم سکواش کو لیتے ہیں فار انسٹنس، تو سکواش تو بھی تو ان کی کوالٹی پہ ہی کام کرتی ہے، ان کی جینیٹکس پہ کام کیا جاتا ہے، ان کو اور امپروو کرنے کی کوشش ہوتی ہے. تو اوور لیپ تو ہے، یعنی آپ کے محکمے اور سکواش میں یا پڑھتا ہے، کھیلتا ہے، جھولتا اچھلتا ہے، دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر آتا ہے، آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا، امول دودھ پیتا ہے انڈیا. ایگریکلچر محکمے میں یا اور بھی جو الائڈ ایجنسیز ہیں ان سب میں تو بہت زیادہ اوور لیپ ہے. اوور لیپ نہیں ہے سر. آپ سنیے، جو سکاسٹ کا کام ہے وہ ریسرچ پرپز ہے، وہ اپنا ریسرچ، اپنی وہ جو ان کی ریکمنڈیشن ہوتی ہے وہ ان کی اٹ از لیب ٹو لینڈ. جی، لیب میں سکاسٹ کرتا ہے، لینڈ پہ ایکسٹینشن سروسز کرتی ہے، اور بیچ میں جو انپٹس ہوتے ہیں وہ انفورسمنٹ کرتا ہے. بٹ از دیئر، میرا جو کوشچن ہے کہ از دیئر سم کائنڈ آف انفارمیشن گیو اینڈ ٹیک بٹوین آل دیز ڈفرنٹ ایجنسیز؟ سکواش میں بیٹھا سائنٹسٹ کیا آپ کے انفورسمنٹ میں بیٹھے لوگوں کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے یا ان کی کیپیسٹی بلڈنگ بھی ہوتی ہے، یا ایبسلوٹلی سر وہاں سے کوئی انپٹ آتا ہے جو آپ کے کام کا ہو؟ جو ہمارا سپرے شیڈول بنتا ہے اس میں سارے ڈپارٹمنٹ ملوث ہوتے ہیں. ہمارے ڈائریکٹوریٹ ایگریکلچر، ڈائریکٹوریٹ ہارٹیکلچر، پلانٹ پروٹیکشن آفیسر ہمارا، جب ہمارے انپٹس جاتے ہیں تبھی جا کے سپرے شیڈول بنتا ہے. سپرے شیڈول میں ہماری اس سال 3 سے 5 میٹنگس ہو گئی ہے سکاسٹ کے ساتھ. جب تک ہماری ریکمنڈیشن لینڈ سے جو ان کے پاس رپورٹ نہ آیا تب تک سپرے شیڈول نہیں بنا. لینڈ سے ہمارے ڈپارٹمنٹ سے، ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر جو کہ فروٹ دیکھتا ہے، اور ایگریکلچر جو کہ ہمارے ویجیٹیبل سیریل پلسز دیکھتے ہیں، اور ہمارے جو ریکمنڈیشن ہے وہ لیتے ہیں، پھر وہ کام کرتے ہیں. انفیکٹ میرا یہی تھا کہ there is a very strong coordination between all the departments, allied department, along with the سکاسٹ. آج تو پورا ہی سکاسٹ ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر پوری کوآرڈینیٹڈ مینر میں کام کرتی ہے، اور ہمارا جو بھی یہ نان اسٹینڈرڈ ہے وی ڈو شیئر ود دا cost so that they will not analyze those products which have been misbranded on regular basis. جی یہ ہم رپورٹ شیئر کرتے ہیں ان کے ساتھ. اب سیڈز کی طرف میں پھر سے آتا ہوں. انفیکٹ آج کا آخری کوشچن ہوگا وہ یہ کہ کئی سال پہلے ہم نے دیکھا کہ ایک نیشنل میز مشن کر کے ایک پروگرام چلا، بٹ اٹ ڈڈنٹ ٹیک اپ مچ. اور جب ہم کسانوں سے بات کرتے ہیں کہ وائڈنٹیڈ پرٹیکولرلی کنڈی ایریاز میں جن کے لیے یہ جو اس کے ٹارگٹ بینیفیشریز ہو سکتے تھے یا ٹارگٹ آڈینس جو اس پروگرام کی تھی، لیکن نہیں، وی کوڈنٹ گیٹ دا کوالٹی سیڈس. ہمارا سر مشن تھا، ہمارا ایک اس میں سویٹ کارن پہ مشن تھا. سویٹ کارن کی اس سال بھی ہمارے فارمرس آتے ہیں فار مارکیٹنگ. Now the department has changed its action. موڈ آف ایکشن یہ ہے کہ چونکہ ہم نے سویٹ کارن اتنا دیا، اتنے لوگوں نے لگایا، اب وہ ہمیں بولتے ہیں کہ مارکیٹنگ. Now we have shifted our focus on the marketing also. کہ ہماری پروڈکشن تو آ گئی لیکن مارکیٹنگ پہ اب ہم کام کر رہے ہیں. یعنی یو وانٹ ٹو سے کہ دیٹ سویٹ کارن سے ہم نے آلریڈی
वैल्यू को सैचुरेट किया हुआ है? Absolutely, sir. Absolutely. Please come with us. We have a stall at Lal Mandi, and you will be very glad कि आप हमें देखेंगे कितने फार्मर्स हमारे पास आते हैं, मैं ही स्टॉल लगाऊं, मैं कहाँ बेचूं. तो हम उसमें भी हमने मार्केटिंग में, हमारे ज्वाइंट डायरेक्टर मार्केटिंग है, वो इसमें हमें बताते हैं कि क्या करना है, मार्केटिंग इंटरवेंशन क्या है होती है, उसमें भी हमारा स्टाफ काम करता है. तो हमारा तो मार्केटिंग पे भी अब फोकस रहता है. जी, इमरान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि एक अच्छी खासी गुफ्तगू आपके साथ रही, एंड आई एम श्योर कि इससे हमारे जो नाज़रीन हैं उनको भी काफ़ी इंफॉर्मेशन मिल गई होगी एज फार एज एनफोर्समेंट इज़ कंसर्न. तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया. नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दे दीजिए. खुदा हाफिज़. भैया जी सारी तैयारी कर ली अपने गोपाल की शादी की, लच्छू सब संभाल रहा है. भैया जी जूते आ गए हैं, शेरवानी फिट करा लिया है. वहाँ बात की. भैया जी ऐसी बातों में मर्दों का क्या काम. वाह, जब बहू आएगी तुझे पूछेगी बुड़बक कि परिवार नियोजन का कौन सा तरीका अपनाना है तो क्या कहेगा. लच्छू संभाल रहा है. सिर्फ शादी नहीं, शादी के बाद की समझदारी की तैयारी करो. सेहत और सोच दोनों से तैयार होकर परिवार बढ़ा रहा है. फोन करें और परिवार नियोजन से जुड़ी सब जानकारी पाएं. जोड़ी जिम्मेदार जो प्लान करे परिवार.